अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम रियल पॉलिटिक्स में आपके साथ मैं हूँ महरीन सब्ते। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में जिन मौज़ूआत का अहाता करेंगे आगाज़ में आपको बताते चले। सबसे पहले हम बात करेंगे अमेरिका की, हम बात करेंगे डोनाल्ड ट्रंप की, उनकी नई पॉलिसीज़ की। क्या अमेरिका टूट जाएगा, ये भी आप ज़रूर जानिएगा। अमेरिका जो है पाकिस्तान के लिए सब बड़े चैलेंजेस पैदा करने की कोशिश कर रहा है और इसी टाइम में नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र की जो स्टेटमेंट सामने आती है जिसमें डू मोर का मुतालबा भी किया जाता है। ये भी कहा जाता है कि हमारी इमदाद को एक्सप्लॉइट कर रहा है पाकिस्तान। ये भी कहा जाता है कि अगर पाकिस्तान ने कलअदम जमातों की पुष्टपनाही ना छोड़ी तो हम अपने ताल्लुकात इनके साथ ख़त्म कर देंगे, यानी कि एलाइड फोर्सेस का जो दर्जा पाकिस्तान को हासिल है वो ख़त्म कर दिया जाएगा। तमाम तजारती ताल्लुकात, कारोबारी ताल्लुकात ख़त्म कर दिए जाएंगे। इस तरह की थ्रेटनिंग स्टेटमेंट्स हम अमेरिका की जानिब से देखते हैं कि वो सामने आ रही है। अमेरिका बहुत बड़ी गलती कर रहा है। वो गलती कर रहा है जो एक वक्त में रशिया ने की थी। इस वक्त अमेरिका की जो सुप्रीमेसी है, जो उसका वर्ल्ड पार होना है, वो उसको स्टेक में नज़र आता है। चीन जो इस वक्त सामने उभरता हुआ नज़र आ रहा है, उसके सामने अब अमेरिका को अपनी ताकत जो है वो ख़त्म होती दिखाई देती है और ऐसे में अमेरिका गलतियाँ कर रहा है और ऐसी ऐसी स्टेटमेंट्स दे रहा है जिसका उसको खुद नुकसान होगा। मैंने अभी रशिया का जिक्र किया, मत भूलिएगा कि एक वो वक्त था जब रशिया सुपर पावर था और किस तरह पाकिस्तान के साथ एक ताउन करके अमेरिका ने रशिया को शिकस्त दी थी। रशिया जिसके टुकड़े टुकड़े हो गए थे, अब अमेरिका वही गलती कर रहा है और शायद अमेरिका के भी अब टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। पांचवी बड़ी आर्मी तब पाकिस्तान नहीं थी, तब पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर नहीं था। पाकिस्तान अब एक न्यूक्लियर पावर है। पाकिस्तान के पास अब गौरी मिसाइल है। पाकिस्तान के पास अब इस वक्त डीजल सबमरीन्स है, तब पाकिस्तान के पास डीजल सबमरीन्स नहीं थी। पाकिस्तान की ISI दुनिया की बेस्ट इस वक्त एजेंसी है। इससे पहले पाकिस्तान इतना ताकतवर नहीं था जितना पाकिस्तान अब ताकतवर है। अगर हम स्ट्रेटेजिक डेप्थ की बात करें जो पाकिस्तान को इस वक्त हासिल है, वो पहले हासिल ना थी, यानी कि पाकिस्तान अब ज़्यादा आपको अपनी बेस उसकी मजबूत नज़र आती है। ऐसे में अमेरिका का ये सब कुछ करना और अफगानिस्तान में अमेरिका की फतह किसी भी सूरत पाकिस्तान के बगैर मुमकिन नहीं है। अमेरिका जिसके पास बेस्ट रिसोर्सेज मौजूद है, बेस्ट इक्विपमेंट्स मौजूद है, उसके बावजूद वो अफगानिस्तान में अमन नहीं ला सका, अफगानिस्तान के हालात को बेहतर अपने मुताबिक नहीं कर सका, लेकिन पाकिस्तान इसमें कामयाब हुआ। DG ISPR ने कहा कि आप किसी भी वक्त आ जाइए, अपने वक्त के मुताबिक आ जाइए, जगह का मुकाम का तयन खुद कर लीजिए और उसके बाद हम आपको लेकर जाते हैं। आप हमें बताएं वो ठिकाने कहाँ मौजूद है, आप हमें वो ठिकाने बताइए, हम उनको तबाह करेंगे। लेकिन उनके पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं है। एनीवेज, इस वक्त अगर हम देखते हैं, अगर अमेरिका अपनी तमाम तर ताकत इंडिया के साथ लगाना चाहता है उस सरजमीन पर, अफगानिस्तान अभी तक पाकिस्तान के साथ मिलकर नहीं फ़ायदा कोई हासिल कर सका, तो फिर अमेरिका की जो इकोनॉमिक सिचुएशन है वो क्या होगी। पहले अमेरिका के अंदर हम देख रहे हैं कि जॉब्स जो है वो है नहीं, वहाँ की जो सिचुएशन इकोनॉमिक वो नीचे जाती जा रही है, लोगों के अंदर एक रिबेलियस एक एटीट्यूड सामने आ रहा है। यूनाइटेड स्टेट्स की जो स्टेट्स है वो उससे अलग हो जाएंगी। आने वाला वक्त बताएगा कि अमेरिका जो है वो भी टुकड़े टुकड़े होता दिखाई देगा। एनीवेज, अमेरिका तो टूट जाएगा, लेकिन NA-120 की भी हम बात करते हैं, जहां कुलसूम नवाज साहिबा जो हैं अल्लाह ताला ने सेहत दे, पहले उनके बारे में बताया गया, लेकिन अब ब्लड कैंसर के बारे में बताया जा रहा है। वो इलाज मुआवजे के लिए तो बाहर चली गई, लेकिन NA-120 का अब क्या होगा। मरीम नवाज इस सारी कैंपेन को अगर लीड करेंगी तो हम देखते हैं कि मरीम नवाज के हवाले से उनकी पार्टी के अंदर बहुत से तहफ़्फ़ुज़ात हैं। चौधरी निसार उनसे नाराज़ है, उनके भाई हसन हुसैन उनसे नाराज़ है, हमजा शहबाज उनसे नाराज़ है। अगर शहबाज शरीफ साहब उनका साथ देते हैं तो हमजा शहबाज और शहबाज शरीफ साहब के अंदर नाराज़गी हो सकती है और बहुत सी बातें। लेकिन इन तमाम बातों में सबसे ऊपर जो बात है वो ये है कि NA-120 में अब वो लोग जो कहा करती थी यास्मीन राशिद के कभी हम पहले वोट लेने जाते थे तो लोग डरते थे और कहते थे कि आप चली जाइए, वोट हम आपको दे देंगे, हमें डर लगता है। लेकिन अब लोग उन्हें खींच के अंदर लेकर जाते हैं, घरों में चाय पिलाते हैं। तो अब सिचुएशन चेंज हो गई है। क्या लोगों में अवेयरनेस आ गई है, लोगों में डर खौफ खत्म हो गया है, लोगों को असल और हकीकत का इल्म हो गया है। तो NA-120 का इलेक्शन जो है वो डिटरमिन करेगा कि पाकिस्तान की पॉलिटिक्स इस वक्त कहाँ जा रही है और लोग किस तरह से इस वक्त करंट सिचुएशन को देख रहे हैं। साथ ही साथ हम बात करेंगे इंतखाबी इस्लाहात बिल जो है वो मंजूर कर लिया गया, लेकिन वो 4 पॉइंट्स जो तहरीक इंसाफ की जानिब से उठाए गए थे उन्हें यकसर नज़रअंदाज कर दिया गया और कसरत राय के साथ उसे नामंजूर कर दिया गया। अब वो धरने जो दिए गए थे ये रिफॉर्म्स लाने के लिए, वो रिफॉर्म्स तो हमें इस बिल के अंदर नज़र नहीं आते, तो फिर अब नई सियासत का रुख क्या होगा, ये भी हमारा सवाल है। और नेवरदलेस एहतसाब कमीशन की ज़रूर बात करेंगे जिसपे अब पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों एक पेज पर खड़े हुए हैं। जी हाँ जनाब, पीपल्स पार्टी और नून लीग अब नैब का मुकम्मल
खात्मा चाहते हैं, ये आज की खबर है, इस बारे में भी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले तो हम बात करते हैं अमेरिका के हवाले से जो चैलेंजेस है इस वक्त पाकिस्तान को। हमारे साथ हमारे गेस्ट है, बताते चले, अली जैदी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ मौजूद है, शौकत बसरा साहब हमारे साथ मौजूद है, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और अब से कुछ देर के बाद हमें एयर मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ़ साहब भी ज्वाइन करेंगे। अली जैदी साहब, आपसे आगाज़ करते हैं। अच्छा, एयर मार्शल रिटायर्ड शाहिद लतीफ़ साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया है, तो सबसे पहले शाहिद लतीफ़ साहब आपकी जानिब भी आ जाते हैं। इस वक्त जो सिचुएशन है और जो स्टैंड लिया जा रहा है अमेरिका की जानिब से, पाकिस्तान का अब अगला लाएअमल क्या होगा? खित्ते में जो स्ट्रेटेजिक पोजीशन है पाकिस्तान की, वो क्या है? देखिए, पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान ने अब तक दहशतगर्दी के बारे में जो कुछ किया, पहला तो हमें दुनिया में ये तासुर कायम करना है कि हमने ये किसी और की खातिर नहीं किया। यानी अमेरिका को ये हक़ कैसे हासिल हुआ कि वो हमें बताएगा कि दहशतगर्दी का मुकाबला कैसे करना है। दहशतगर्दी तो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है, क्या ये हमारे अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए नहीं है कि हम दहशतगर्दी का मुकाबला करें? और क्या आज तक हम दहशतगर्दी के बारे में जो कुछ करते आए वो हमने क्या अमेरिका के कहने पर किया? अमेरिका ये तासुर दुनिया को दे रहा है कि हमने जैसे आपको कुछ किराया अदा किया और हमने आपसे कुछ काम लेना था, अब आप हमें जवाब दें। जैसे प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये बात की कि हम आपको बिलियंस ऑफ डॉलर्स देते रहे और आप जो है वो दहशतगर्दों को अंदर छुपा कर बैठे हैं और हमारे ख़िलाफ़ वो दहशतगर्द जो हैं वो कार्रवाइयाँ करते हैं। तो सबसे पहले तो हमें अपनी जो पॉलिसी है उसमें वाज़े तौर पर ये दुनिया के सामने रखना है कि हमने दहशतगर्दी की वजह जो का नुकसान था वो पाकिस्तान को पहुंचा। 70-80 हज़ार के करीब हमारे लोग शहीद हो चुके। हमने ज़्यादा दहशतगर्दी को के साथ मुकाबला करने में कितने ऑपरेशंस किए। ज़रब अज़ब को ले लीजिए, राह फसाद को ले लीजिए, अभी हमने खैबर 4 किया, उससे पहले राह नजात जो सवात का ऑपरेशन था हमने वो किया। और आपको ये भी याद होगा कि इस दौरान एक वक्त आया था जब अमेरिकन हम पर ज़ोर डाल रहे थे कि फ़ौरी तौर पर जो नॉर्थ वज़ीरिस्तान का ऑपरेशन है वो आप करें। हमने इनकार कर दिया। हमने कहा ये ऑपरेशन करना या ना करना ये हमारी सवाबदीद है, और हम कब करेंगे, कैसे करेंगे, ये हमारी जिम्मेदारी है और हमारा ही इख्तियार है। तो मैं समझता हूँ कि अब वक्त आ गया। हम चूँकि इस तरह का अपना जो केस है दुनिया के सामने वो नहीं रख सके, लिहाजा अमेरिका को मौका मिला है। और हिंदुस्तान हमारे ख़िलाफ़ जो दहशतगर्दी करता रहा, उसने दुनिया को इस बात पर कायल कर रखा है कि असल में पाकिस्तान दहशतगर्दी का मरकज़ है, दहशतगर्दी की जड़ है। वो इसलिए कि हमने कमज़ोरी दिखाई, हमने दुनिया के सामने अपना केस सही तरह से नहीं रखा और ये तासुर खत्म नहीं किया। शाहिद लतीफ़ साहब, जो आपने बात की वो बहुत ही अहम है। इसके ऊपर कल से गुफ्तगू हो रही है कि हमने अपना केस दुनिया के सामने ठीक से प्रेजेंट नहीं किया। हमारी खारजा पॉलिसी जो है वही वाज़े नहीं है। हमारा वज़ीर खारजा भी नहीं था, अब वज़ीर खारजा जो है वो है ख्वाजा आसिफ साहब। लेकिन कल से इंतज़ार किया जा रहा है कि पाकिस्तान का बयानिया किस वक्त सामने आएगा। अली जैदी साहब, कल इमरान खान साहब को मैं सुन रही थी और उन्होंने कहा कि वो इमदाद जिसका बार बार पाकिस्तान को ताना है, कहा जाता है कि हम वो इमदाद दे रहे हैं जिसको दहशतगर्दों पर खर्च किया जा रहा है, वो हम इमदाद देना बंद कर देंगे, तो हमें अपने पाँव पे खड़ा हो जाना चाहिए। फिर मैंने ख्वाजा आसिफ साहब को सुना। ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि हमें उस इमदाद की ज़रूरत ही नहीं है, हम उस इमदाद के बगैर अपने बलबूते पर सब कुछ कर सकते हैं। अगर हम सब कुछ कर सकते हैं तो हम कर क्यों नहीं रहे? मेरीन, इसमें 3-4 बातें हैं। मैं एयर मार्शल साहब की एक बात, सारी बातों से एग्री करूँगा, एक बात से थोड़ा सा डिसएग्रीमेंट है। जो उन्होंने शुरू में कहा कि ऐसा लगता है कि वो हमें रेंट एंड आर्मी समझते हैं। देखिए, पाकिस्तान में एक वक्त ऐसा आया था, मुशर्रफ के ज़माने में एक वक्त ऐसा था कि जब वो खुल के, अभी भी कहते हैं डू मोर, लेकिन जब वो खुल के कहते थे डू मोर, खुल के, उनके छोटे छोटे लॉ मेकर भी कहते थे, स्टेट डिपार्टमेंट को और वाइट हाउस को तो छोड़े, वो तो लॉ मेकर्स भी आके उनके कहते थे जी डू मोर। और वी वर टेकिंग मनी फ्रॉम द अमेरिकन्स एंड वी वर फाइटिंग देयर वॉर। ये कोई पहली दफ़ा, ये जंग में जब हम घुसे उस वक्त से हम इसकी मुखालिफत कर रहे हैं। ये जंग हमारी नहीं थी, इस जंग ने हमारी बड़ी तबाही की है। अली जैदी साहब, इस जंग में तो हम ज़ियाउल हक साहब के दौर से घुसे हुए हैं। ये जंग तो उस वक्त की छिड़ी हुई है। हमने अफगानिस्तान में जिस जंग को छेड़ा उसके असरात हम अब भुगत रहे हैं। वो भी बड़े मजे की बात है, बड़े मजे की बात है कि वो अब आपने बात दूं, उस दिन वो एजाजुल हक साहब की तकरीर फरमा रहे थे या कोई क्लिप था, ऐसे टीवी पे ने देखा, कह रहे थे कि जी मेरे वालिद ने हमें रशिया के खिलाफ जंग जितवाई। किसके लिए जीती ये भी बता दें वो।
मतलब किसी के बिहार अमेरिका के उन्हें कहा लिए ना हमने जीती? जंग जीती रशिया हमने के एक खिलाफ, सुपर पावर तो से जीती ताकत किसके लेके दूसरे को दे लिए? दी। पाकिस्तान की तो जंग थी नहीं। हाँ तो देयरफॉर एनीवेज वो एक चले रशियन इन्वेजन था, यहाँ भी अमेरिकन इन्वेजन है। हमारा काम ये नहीं था, हमारा मैं इस बात से कोई इख्तलाफ नहीं रखता कि ज़रूर दहशत गर्दी है और ज़रूर एक्सट्रीमिज़म है, वो सब बातें अपनी जगह ठीक हैं, लेकिन द वे वी वेंट इन दिस वॉर ऑन डिक्टेशन विदाउट नेगोशिएटिंग। देखें पॉलिटिक्स में और बिजनेस में और ऑन अ लाइटर नोट शादी में इन मैरिज यू डोंट गेट व्हाट यू डिजर्व, यू गेट व्हाट यू नेगोशिएट। हमने हमारी पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ थी, उससे हमने नेगोशिएट नहीं किया, हम पोजीशन ऑफ वीकनेस पे चले गए और हमने वहां से नेगोशिएट किया। और जब हम वीकनेस में जाके हमने नेगोशिएट किया तो वो जो कहते थे हम डू मोर में। और यस सर, मैंने अपनी आंखों से एक छोटे छोटे लॉ मेकर्स के सामने पाकिस्तानी जर्नल्स को देखा मुशर्रफ के सामने। वाई? मुझे कोई बात बताएं, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं। मैं देखे ना हमारी, और ये मैं किसी आर्मी को ब्लेम नहीं कर रहा, मैं ब्लेम कर रहा हूं हमारी पॉलिटिकल क़यादत को, हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप। तो मैं नहीं कहता, पॉलिटिकल हाकिम इतने वीक हैं कि जो उधर से उठ के आता है अमेरिकन, वो आके तो जिससे मर्जी आके मिल ले। भाई आपका क्या काम है आके? क्या पाकिस्तानी लॉ मेकर्स, मेरा एक सवाल है कि क्या पाकिस्तानी लॉ मेकर्स, सीनियर मोस्ट लॉ मेकर्स, कैन दे गो टू द यूएस and the Pentagon and call on the US Army Chief? They cannot. They were Americans won't allow it. वो अपने counterparts से मिलते हैं। ये हमारी political leadership की weakness है। ये निजाम जो है पूरे का पूरा सही होने वाला है। ये हम जो जिस तरह से झुक जाते हैं, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं, लेकिन दुनिया में अगर देखा जाए हमारी इन्वेस्टमेंट जो है दहशतगर्दी के हवाले से सबसे ज्यादा है। किसी भी मुल्क में, किसी भी खित्ते में लेफ्टिनेंट जनरल्स नहीं शहीद होते, लेकिन हमारे खित्ते में शहादतें होती से ज्यादा शहादतें हमारी यहाँ पर है। शौकत बसरा साहब, इतना कुछ पाकिस्तान कर रहा है और वही बात कि हमारी वीजा एक्टिव नहीं है, हमारे वजीर खारजा खामोश है, हुकूमत की तरफ से कोई बयानिया सामने नहीं आया, ऑपोजिशन बोल रही है, हद से भी बात हो रही है, लेकिन उससे प्रॉपर्ली तो अभी नहीं सामने आके कुछ कहा गया। लेकिन हमारी हुकूमत क्यों खामोश है और कितनी देर तक खामोश रहेगी? महरीन, जो ट्रंप का स्टेटमेंट है वो है सियानी बिल्ली खंबा नोचे। अफगानिस्तान में जो जंग वो हार चुके हैं, जहाँ पे अरबों डॉलर लगाने के बाद आज उनको शिकस्त हो रही है, उसका बदला वो पाकिस्तान से लेना चाहते हैं, उसकी जिम्मेदारी पाकिस्तान पर डालना चाहते हैं। इस स्टेटमेंट की टाइमिंग बहुत अहम है और 3-4 एंगल्स हैं जिसकी तरफ से मैं देख रहा हूँ। और मैं समझता हूँ कि ट्रंप जो है, इसका जो दूसरा एंगल है वो मैं आपको देखिए, शायद मेरी बात सब एग्री ना करें, ट्रंप मोदी नवाज शरीफ गठजोड़, वो आप कहेंगे ये कितना बड़ा बयान दे दिया। बात ये है, आज आप देखिए कि आपकी फ़ौज को कौन कौन ललकार रहा है, कौन आपकी फ़ौज के खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहा है। आप मोदी को देखिए, मोदी आपकी फ़ौज के खिलाफ, और इंडिया हमेशा से भारत के खिलाफ और हमारी ISI के खिलाफ। इसी तरह नवाज शरीफ का नैरेटिव देख लीजिए, आज आपकी फ़ौज को ललकार रहे हैं। आज ट्रंप का बयान, मैं समझता हूँ ये नवाज शरीफ की मदद को आया है, ये नवाज शरीफ की फरमाइश की वजह से फरमाइशी बयान दिया गया है। और तीसरी बात देखें, ये कल आसिफ साहब ने भी कहा, ये पाकिस्तान अफगानिस्तान नहीं है, ये किसी गलत फहमी में ना रहे ट्रंप। पाकिस्तान एक एटमी मुल्क है, पाकिस्तान की जो कौम है एक गैरतमंद कौम है, हमने गैरत से जीना सीखा है। वो कहते हैं गीदड़ की 100 साल जिंदगी से शेर की एक दिन की जिंदगी बेहतर है। ये कोई तमाशा नहीं है कि आप, और बिल्कुल सही कहा दोनों भाइयों ने। कता कलामी के लिए ख्वाजा साद रफीक की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, जरा हमें उस तरफ जाना है, फिर हम इस बात को यहीं से कंटिन्यू करते हैं। तो इस पर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं और हमारा लाएअमल क्या है, मैं जनाब अमजद परवेज़ एडवोकेट से गुजारिश करूँगा इस हवाले से वो आपके ज़रिए कौम को आगाह करें। जैसा कि सारे दोस्त जो हैं उनके इल्म में है, एक हुक्म जो अदालत उस्मा का पास हुआ जिसके तहत JIT बनाई गई, वो 20 अप्रैल 2000। अगर बस साहब कदा कलामी के लिए माजरत है, उस वक्त आप गुफ्तगू कर रहे थे, लेकिन ख्वाजा साद रफीक चूँकि प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, वी हैड टू गो देयर। हम एक पैकेज भी ज़रा दिखाना चाहते हैं, हमने तैयार किया। ट्रम्प क्या कहते हैं और उनकी वजारत खारजा क्या कहती है, और पाकिस्तान जो इतनी कुर्बानियाँ देने के बावजूद उससे जो डू मोर का मुतालबा किया जाता है, जो पूरी दुनिया देख रही है कि पाकिस्तान क्या कर रहा है, जैसा दहशतगर्दी को एराडिकेट किया गया पाकिस्तान से, बट स्टिल अमेरिका के पास वो ऐनक नहीं है या वो नज़र नहीं है जिससे वो ये सब कुछ देख सके। नाज़रीन, ये पैकेज देखिएगा।
दहशत गर्दी को दुनिया में फैलाने वाले आज दहशत गर्दी के खात्मे पर लेक्चर दे रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप शायद दहशत गर्दी के खिलाफ पाकिस्तान की तमाम तर कुर्बानियों को भुला बैठे और फिर शुरू कर दी इल्जाम तराशी। ट्रंप के मुताबिक पाकिस्तान दहशत गर्दों को माली ताउन फराहम करने के साथ साथ उनको महफूज पनागाहें भी देता है। ट्रंप की जानिब से अफगानिस्तान पॉलिसी पर इल्जामात की बौछार पर दुनिया हरकत में आ गई। चीनी वजारत खारिजा ने पाकिस्तान के हक में बयान देते हुए कहा, पाकिस्तान दहशत गर्दी के खिलाफ हरावल महाज पर डटा हुआ है और दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान ने बेशुमार कुर्बानियां दी हैं। दूसरी जानिब ISPR की जानिब से भी वाज़ेह पैगाम दे दिया गया है कि पाकिस्तान में दहशत गर्दों की कमर तोड़ दी गई है और ये सिलसिला जारी है। Pakistan has gone indiscriminately against anybody and everybody. There are no terrorist hideouts in Pakistan. We have operated against all terrorists, including Haqqani network. Pakistan has contributed a lot towards the regional security. We as a nation, we have done what we could have done for the security of the state, rather beyond our capacity and capability we have done. And we will still do what is best for Pakistan. इस मामले पर वफाकी वजीर दाखिला एहसन इकबाल ने हिम्मत का मुजाहरा किया और कहा कि अमरीकी सदर के बयानात की हमें कोई परवाह नहीं है। पाकिस्तान दहशत गर्दी के खिलाफ जंग जारी रखेगा। हमारी कमिटमेंट दहशत गर्दी को ख़त्म करने के हवाले से किसी तीसरे मुल्क या दूसरे मुल्क को खुश या नाराज़ करने के हवाले से नहीं है। पाकिस्तान पुरअमन मुल्क है। ये पुरअमन मुल्क दुनिया में भी अमन देखना चाहता है। डोनाल्ड ट्रंप की धमकी पर पाकिस्तानी सियासतदानों ने भी सख्त रद्द-ए-अमल देते हुए कहा है कि वक्त आ गया है कि हम अमरीकी गुलामी से बाहर निकलकर पाकिस्तानी तशख्खुस को बुलंद करें। जी नाज़रीन, ये पैकेज आपने देखा। हम तो कहते हैं कि आइए और बताइए कहाँ हैं वो छुपे हुए तमाम लोग जिनकी आप बात करते हैं। हमें एक ब्रेक पे जाना है। ब्रेक से जब हम वापस आएंगे तो शायद अतीश साहब आपसे मैंने ये सवाल ज़रूर करना है कि इस वक्त जो डू मोर की बात भी की जा रही है और इस वक्त जो पाकिस्तान की करंट सिचुएशन है और जो खित्ते की सूरत हाल है, इस पर आपसे कुछ तफसीली इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। साथ ही साथ NA-120 के इलेक्शन पर भी हम बात करेंगे कि इस वक्त NA-120 की करंट सिचुएशन क्या है। एक नाज़रीन ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद देखिए शरीफ खानदान ने अपनाया रिवायती अंदाज और क्या दिया नैब को दो टोक जवाब। वेलकम बैक नाजरीन। इस वक्त जब हम बात कर रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप की तकरीर की और पाकिस्तान के साथ अमेरिका के जो आइंदा के ताल्लुकात है, तो ऐसे में DG ISPR की जानिब से ये खबर अभी आई है सामने कि आर्मी चीफ ने अमेरिकी सफ़ीर से मुलाकात की है और वहाँ पर ख़ास तौर पर एम्फेसाइज किया, जोर दिया गया इस बात के ऊपर कि माली इमदाद नहीं बल्कि एतमाद की ज़रूरत है। यही वो बात है जो अभी हम अपने प्रोग्राम में भी कर रहे हैं कि माली इमदाद नहीं, एतमाद की ज़रूरत है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अमेरिकी सफ़ीर से मुलाकात की और इस मुलाकात में उनका ये भी कहना था कि अफगानिस्तान में अमन इतना ही ज़रूरी है जितना कि किसी और खित्ते में इसकी ज़रूरत है। इस वक्त आर्मी चीफ की ये मुलाकात अमेरिकी सफ़ीर से और ख़ास तौर पे जोर देना इस बात पर कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में जो कुर्बानियाँ दी गई हैं पाकिस्तान की जानिब से, जैसा कि मैंने भी अभी जिक्र किया कि किसी भी मुल्क में कुर्बानियाँ लेफ्टिनेंट जनरल्स के लेवल पर नहीं होती, लेकिन पाकिस्तान में है। जितनी ज़्यादा कुर्बानियाँ पाकिस्तान में दी गई इतनी कुर्बानियाँ कहीं भी नहीं दी गई और इसी बात पर एम्फेसाइज किया गया आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की जानिब से। और उन्होंने कहा कि माली इमदाद नहीं बल्कि हमें एतमाद चाहिए, हमारी कुर्बानियों का एतराफ़ किया जाए। शाहिद लतीफ़ साहब, आप भी सुन रहे हैं ये जो बात कही गई है इस वक्त आर्मी चीफ की जानिब से, और एक बयानिया जिसका कि इंतज़ार किया जा रहा है कि हुकूमत की जानिब से आएगा, जो कि नहीं आ रहा, तो अवाम में भी बेचैनी और यकीनन अफवाज पाकिस्तान में भी इस पर तहफ़्फ़ुज़ात होंगे। क्या कहेंगे आप? देखिए, हुकूमत का जहाँ तक ताल्लुक़ है, ये तो हमने कल से देखा, चीन की तरफ से बाकायदा एक बयान आ चुका और उसमें पाकिस्तान की तारीफ भी की गई और पाकिस्तान के साथ जो है इजहार यकजहती का भी इजहार किया गया। यानी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बयान आए और उसका जवाब चीन दे, हमें शर्म आनी चाहिए। कहाँ है हुकूमत? और अगर कैबिनेट का इजलास हुआ तो रात गए, वहाँ से जो उसका नतीजा निकला वो ये था कि हमें तशवीश है, हमें हैरत है
آپ کو تشویش کس بات کی ہے اور حیرت کس بات کی ہے؟ جو کچھ ہم نے آج تک کیا اس کا نتیجہ تو یہی نکلنا تھا. یعنی اگر پہلے آپ ایک پراکسی وار لڑیں گے افغانستان میں جا کر, اس کے بعد امریکہ پھر غائب, پھر آپ نے دیکھا 9/11 پھر ہم نے ان کی پراکسی وار لڑی. ہم نے کیا افغانستان سے سبق نہیں سیکھا تھا؟ افغانستان کے بعد جو اس ملک میں ہوا, جس طرح دہشت گردی, کلاشنکوف کلچر, بدامنی, انتشار پھیلا, کیا ہم نے اس سے کوئی سبق نہیں سیکھا تھا؟ ہم 9/11 پھر ان کے ساتھ چلے گئے. اور امریکہ وہ ملک ہے جو کہتا ہے کہ دوست اور دشمن مستقل نہیں ہوا کرتے, صرف اپنے مفادات مستقل ہوتے ہیں. تو اس میں حیرت کی کون سی بات ہے؟ اگر اس نے یہ بیان کل دے دیا ان کے پریزیڈنٹ نے, تو کیا یہ حیرانگی کی بات ہے؟ ہمیں تو ہرگز حیران نہیں ہونا چاہیے. وہ تو بالکل سیلفش نیس کے مطابق اپنا کام کرتے ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے آپ کو اجرت دی, مطابق کام آپ وہ کریں گے جیسا ہم چاہتے ہیں. اپنی سپریمیسی, اپنی طاقت جو ہے وہ ٹوٹتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اس کو اس وقت چائنا جو ہے فرنٹ پر آتا دکھائی دے رہا ہے, اور چائنا کے ساتھ بنتا ہوا نیکسس پاکستان اور رشیا کا اسے اس وقت جو ہے دھمکا رہا ہے. اس لیے وہ اس وقت اوٹ پٹانگ حرکتیں کر رہا ہے اور غلطیاں کر رہا ہے. اینی ویز NA-120 کی ہم نے بات کرنی ہے. کلثوم نواز صاحبہ جو کہ اب یہاں پر موجود نہیں ہے. NA-120 علی زیدی صاحب, اب جو لوگ ہیں وہ کہتے ہیں کہ اب بلاتے ہیں, یاسمین راشد کہتی ہیں اندر بلاتے, کہتے ہیں چائے پیجئے. پہلے ڈرتے تھے لوگ, خوف ڈر ختم ہو گیا ہے. NA-120 کی سیاست جو ہے تبدیل ہوتی دکھائی دے رہی ہے. اب ووٹ جو ہے جہاں دیے جاتے تھے شاید اب وہاں نہ دیے جائے. پہلی دفعہ کسی نے اتنا ٹف مقابلہ دیا تھا میاں نواز شریف صاحب کو 2013 کی اگر بات کریں تو. میرین, آئی ووڈ لائک یو ٹو الاؤ می ٹو فنش وٹ آئی واز سیئنگ, اور میں اس کو کنیکٹ کر دوں گا NA-120 سے بھی. پہلی بات یہ ہے کہ جو امریکہ والی آپ نے بات کی, to answer the Americans, and I want to say it in English so you can take a clip out and send it to the US ambassador. Americans are asking us, why are we not doing more for against the terrorists? Your lawmakers are going into England and meeting the biggest terrorist Pakistan has produced in Edgware Road. That is Altaf Hussain. Why are your lawmakers going to meet a big terrorist which your own courts in America have declared a terrorist, a tier 3 terrorist organization? What is a US lawmaker going and doing there? So پہلے تو اس کا ہمیں جواب دے نا کہ جی ڈو مور. او بھائی ہم تو مر گئے ڈو مور کر کے, آپ جا کے ہمارے ملک کے دہشت گرد سے ملتے ہو. Therefore I wrote a letter to the US ambassador and I sent a copy to the State Department, اور وہ کانگریس مین کو بھی میں نے بھیجی جو کہ جا کے الطاف حسین سے ملا تھا, جو کہ پرو انڈین لابی کا اور پرو اسرائیل لابی کا کانگریس مین ہے. اس کا کیا کام ہے الطاف حسین سے ملنا اور پاکستان کے نقشوں کے ساتھ تھی. آپ درست فرما رہے ہیں. NA-120 پہ بھی ذرا پلیز کامنٹ کر دیجیے گا. تو میں یہی کہہ رہا ہوں. دوسرا, میں ادھر ہی آ رہا ہوں. دوسرا جو ابھی آپ نے ایک بڑی انٹرسٹنگ بریکنگ نیوز دی کہ پاکستانی آرمی چیف کی ملاقات US ایمبیسڈر سے پریس کانفرنس کر رہے ہیں, ان کو بھی سن لیتے ہیں, شاید اس پہ بھی ہمیں کام جائے. جی ایک ایسی انویسٹیگیشن جس کا ابھی آغاز ہونا ہے, لیکن اس انویسٹیگیشن کے نتیجے کا اعلان پہلے ہی ہو چکا ہے کہ اس کے نتیجے میں جو ہے وہ یہ عمل ہوگا, ریفرنس بنے گا, فائل ہوگا. بلکہ یہاں تک یہ بھی فیصلہ ہو چکا ہے کہ وہ کس کورٹ میں جو ہے وہ فائل ہوگا. تو پھر ایک ایسی انکوائری جس کا رزلٹ اناؤنس ہو چکا ہے, ایک ایسی انویسٹیگیشن جس کا نتیجہ طے ہو چکا ہے, تو پھر ایسی بے سود آئی واش انکوائری یا انویسٹیگیشن جو ہے اس میں پیش ہونے سے کچھ حاصل نہیں ہے. یہ آج کی جو میٹنگ ہوئی ہے, اور اس میٹنگ میں جب اس بات کے اوپر پوری طرح سے غور و خوض کے بعد یہ فیصلہ ہوا, اور فیصلہ ہونے کے بعد جو ہے وہ وہاں پہ یہ ضروری سمجھا گیا کہ اس مرحلے پہ اس بات کو جو ہے وہ عوام کے ساتھ آپ کے ذریعے سے جو ہے وہ شیئر کیا جائے, تاکہ کسی جگہ بھی یہ تاثر نہ ہو کہ میاں نواز شریف جو ہے یا شریف فیملی جو ہے وہ رول آف لا کے راستے میں جو ہے وہ کسی جگہ پہ بھی جو ہے وہ رکاوٹ نہ بنی ہے, اور نہ ہی کوئی ایسا ان کا جو ہے وہ ارادہ ہے. اور پھر اس کے بعد مانیٹرنگ جج, جو اسپیشل کورٹس کا سسٹم ہے, اس سسٹم کے تحت جتنی بھی اسپیشل کورٹس ہوتی ہیں, اینٹی ٹیررسٹ کورٹس ہیں یا دوسری اسپیشل کورٹس ہیں,
ان کا ایک ایڈمنسٹریٹو جج جو ہے وہ آلریڈی مقرر ہے، ہر عدالت عالیہ نے کیا، اور ہر ہائی کورٹ میں جو ہے وہ ایک ایڈمنسٹریٹو جج مقرر ہے جو اجتماعی طور پہ ان اسپیشل کورٹس کی کارکردگی کا جو ہے وہ جائزہ لیتا ہے۔ لیکن یہاں پہ اس مقدمے کے لیے ایک علیحدہ سے جو ہے وہ مانیٹرنگ جج جو ہے وہ قائم کیا گیا ہے تاکہ وہ ہر مرحلے پہ جی اس وقت آپ سن رہے تھے رانا ثناء اللہ گفتگو کر رہے تھے، پریس ٹاک کر رہے تھے، اور علی زیدی صاحب آپ سے ہماری بات ہو رہی تھی لیکن مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، ہم بریک سے واپس آتے ہیں اور اس بات کو یہیں سے ہم کنٹینیو کریں گے، اور ساتھ ہی ساتھ ہم الیکٹورل ریفارمز کی جو بات کی گئی تھی پی ٹی آئی کی جانب سے اور ان تمام باتوں کو یکسر مسترد کر دیا گیا اور بل جو ہے وہ منظور کر لیا گیا، اس پہ بھی بات کریں گے۔ ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا۔ بریک کے بعد دیکھیے انتخابی اصلاحات کے نام پر آئین کی شکلوں میں تبدیلی نامنظور۔ جی ویلکم بیک ناظرین، بریک سے پہلے ہم NA 120 کی سیاست پر بات کر رہے تھے، الیکٹورل ریفارمز پہ بھی ہم نے بات کرنی ہے، جو بل منظور کیا گیا اس پہ بھی۔ علی زیدی صاحب بریک سے پہلے آپ بات کر رہے تھے، اسے پلیز کنٹینیو کیجیے گا۔ جی میں کوئکلی ختم کر دوں کہ وہ ایک تو وہ میں نے آپ کو بات کر دی کہ امریکہ کی، اب آپ نے جو کہا کہ جی امریکن ایمبیسیڈر سے ملاقات ہوئی آرمی چیف کی، مجھے ذرا یہ بتا دیں آپ مجھے، ایک یہ فیلئر ہے، یہ جو ایئر مارشل صاحب کہہ رہے ہیں نا بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، یہ فیلئر ہے حکومت کا۔ چائنا بیان دے رہا ہے، پاکستان آرمی چیف کیوں مل رہا ہے جی ایمبیسیڈر سے؟ why is he not being summoned to the foreign office and why is he not being giving a paper کہ یہ تمہارے خاص ہم آبجیکٹ کرتے ہیں تمہارے صدر کے اسٹیٹمنٹ پہ، وہ آرمی چیف کو ہونی نہیں چاہیے اگر فورن آفس یا پولیٹیشن اپنا کام کریں۔ NA 120 میں جی میں وہی آپ سے کہہ رہا ہوں، NA 120 میں جو یہاں فیس کر رہی ہیں کہ لوگ ان کو کہہ رہے ہیں آئے ہمارے ساتھ ملیں چائے پئیں، میں تو کراچی میں ہوں جی، ہم کراچی میں پالیٹکس کرتے ہیں، یہ ہم فیس کر چکے ہیں کہ ہم آپ کو ووٹ دیں گے لیکن ہم آپ سے ہاتھ نہیں ملائیں گے کیونکہ ہمیں مار دیا جاتا ہے۔ اب انشاءاللہ یہ والا وقت پاکستان سے ختم ہو گیا ہے، یہ جو دہشت گردی کی جماعتوں کا وقت تھا انشاءاللہ اس کا پاکستان سے اب خاتمہ ہو گیا، چاہے جو جماعت بھی ہو، اینڈ انشاءاللہ یہ الیکشن اچھا ہوگا، دھڑلے سے ہوگا۔ یاسمین راشد کو میرے خیال میں بڑا زبردست چانس ہے ان کا یہ جیتنے کا، کیونکہ نون تو تتر بتر ہو گئی ہے، اور اگر وہ ابھی کلثوم نواز اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، اگر وہ کینڈیڈیٹ نہیں ہوں گی تو کوئی بھانجا بھتیجا بیٹا ماما چاچا، یہ تو رشتہ دار فیملی ہے، یہ ان کا اب جیتنا NA 20 میں بہت مشکل ہے۔ جہاں تک الیکٹورل ریفارم کی آپ نے بات کی، 4 چیزیں انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کی ہیں۔ نمبر 1 لیکن جو ہم نے یہ کہا تھا کہ جی ریکانسٹیٹیوٹ کریں گے الیکشن کمیشن کو، جس میں ساری جماعتوں کی کمیٹی بن کے بیٹھے گی، یہ نہیں جسے آپ اسی طرح کیئر ٹیکر سیٹ اپ کو بھی ہم نے کہا کہ کمیٹی بنا کے اور ساری جماعتیں مل کے بیٹھے گی، پھر کیئر ٹیکر سیٹ اپ اناؤنس ہوگا۔ تیسرا بایومیٹرک الیکٹرانک ووٹنگ مشینز جو انہوں نے نہیں کی، اور لاسٹ اینڈ بٹ ناٹ دی لیسٹ بٹ ان فیکٹ ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ، کیونکہ سپریم کورٹ کا آرڈر ہے اوورسیز پاکستانیز کو ووٹنگ کا اختیار دینے کا، وہ بھی اس میں نہیں ایڈ کیا۔ سو دیرفور اس میں کام پی ٹی آئی کے لا میکرز نے بہت کیا ہے، لیکن یہ 4 بڑے امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جس کی وجہ سے کل واک آؤٹ کیا گیا۔ چلے ٹھیک ہے، اچھا شوکت بسرا صاحب آپ کے بھی کامنٹس چاہیے، NA 120 پاکستان پیپلز پارٹی یہاں پر کیسے کھڑی ہے، کہاں کھڑی ہے، اینڈ سیکنڈلی الیکٹورل ریفارمز پہ اگر ہم بات کر رہے ہیں، بڑے جلدی مان گئے آپ پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ الیکٹورل ریفارمز جو ہونے چاہیے تھے، آپ کو لگتا ہے کہ وہ سب شامل ہے اور سب صحیح ہے، یہ بل جو ہے اسی طرح منظور ہو جانا چاہیے تھا؟ مہرین پہلی بات تو جنرل قمر باجوہ صاحب کی جو سٹیٹمنٹ آئی ہے اس کو میں نہ صرف ان کی جانب سے خراج تحسین پیش کرتا ہوں، ان کو مبارکباد دیتا ہوں اور یہ پیغام دیتا ہوں، یہ جو امریکہ ہے جو اس وقت انٹرنیشنل بدماش بنا ہوا ہے، اور مودی جو ہے ان کا بدماش ہمارے علاقے کا ہے، کہ پاکستان کو ترنے والا مت سمجھیں، پوری قوم متحد ہے، اور بدقسمتی یہ ہے کہ شیر دل قوم کے جو اس وقت لیڈر بنے ہوئے ہیں وہ گیدڑ ہیں، یہ میاں نواز شریف اور جو ٹولہ ہے یہ سب اندر سے مودی اور ٹرمپ کے ساتھ ملے ہوئے ہیں۔ میں آپ کو پہلے کہہ چکا ہوں،
چائنا جو ہے ہمارا دوست ہمارے ساتھ کھڑا ہے. یہ ایک انٹرنیشنل سازش ہے. وزیر صاحب وقت مختصر ہے. اور دوسری بات NA 120 اور الیکٹورل ریفارمز پر بھی اور آپ کی دوسری بات comments چاہیے جلدی سے. NA 120 میں جو تماشا لگا ہوا ہے, پوری ریاست مل کر وہاں پر سرکار کا بے دریغ استعمال ہو رہا ہے, وہاں پر ریاستی مشینری استعمال ہو رہی ہے, وہاں پر نئی نئی سڑکیں, نئے نئے نوکریاں, پتہ نہیں کیا کیا بانٹا جا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں سپریم کورٹ کو اور چیف اور اس میں ہائی کورٹ کو نوٹس لینا چاہیے اور ان کو ڈسکوالیفائی کرنا چاہیے اس کے اوپر. باقی پاکستان پیپلز پارٹی, ہمارے فیصل میر صاحب الیکشن لڑ رہے ہیں, انشاءاللہ ہم پوری محنت کریں گے. جہاں تک الیکٹرل فارمز کی آپ نے بات کی ہے, انتخابی اصلاحات سے مطمئن ہے پاکستان پیپلز پارٹی. بل جو منظور کر لیا گیا, آپ لوگ ساتھ کھڑے ہیں, کیوں اور کیسے؟ مہرین, نہ ہونے سے نہ کچھ ہونے سے کچھ ہونا بہتر ہے. ہم چاہتے تھے کہ اور بھی اس میں چیزیں اور بڑھائی جاتی, لیکن چونکہ ان کے پاس میجورٹی تھی, ہم نے جو چیزیں منوا سکتے تھے ہم نے منوائی ہیں, لیکن اس میں اور بہتری کی گنجائش موجود ہے. آنے والے دنوں میں ہم انشاءاللہ پی ٹی آئی کے ساتھ. ٹھیک ہو گیا. ہمیں افضل خان صاحب نے جوائن کیا ہے, فارمر سیکرٹری الیکشن کمیشن ہے, ان سے ذرا جانتے ہیں, ان کا ماہرانہ تجزیہ جو ہے وہ بھی ہمارے بڑے کام آئے گا. افضل خان صاحب, اس وقت جو الیکشنز کی ڈیمانڈ کی گئی تھی پی ٹی آئی کی جانب سے, وہ جو 4 نکات تھے وہ کس قدر اہمیت کے حامل تھے, اور ان کو نگلیکٹ کر کے سائڈ پہ رکھ کے یہ جو بل منظور کیا گیا ہے اس کی کتنی کفادیت ہے؟ 2018 کے الیکشن کتنے ایک شفاف ہوں گے, یا پھر ایک بار پھر طاہر القادری صاحب کی طرح لانگ مارچ کیا جائے گا, یا جس طرح پی ٹی آئی نے دھرنے دیے تھے وہ دیے جائیں گے ان ریفارمز کے بغیر؟ 2018 کے الیکشنز آپ کو ٹھیک ہوتے دکھائی دیتے؟ مختصراً میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پیپلز پارٹی نے بھی بہت مایوس کیا ہے, اور یہاں پہ جو پی ٹی آئی کی ٹیم تھی جو الیکٹرل ریفارمز میں شامل تھی, اس نے بھی قوم کو کوئی اچھی کنٹریبیوشن نہیں دکھائی. اور اس بل کو میں الیکشن کہتا, میں اس کو بوگس ریفارمز بل کہتا ہوں, جس میں سب کچھ ہے سوائے الیکٹورل ریفارمز کے. اس میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے, ساری کاسمیٹک تبدیلیاں اور باتیں ہیں کہ صغرا امام کمیٹی سے لے کر اب تک 100 سے زیادہ ہمارے ساتھ الیکشن کمیشن کے ساتھ پارلیمنٹیرین نے میٹنگز کی کہ جی کیسے الیکشن ریفارمز بنائے جائیں. تو 100 سے زیادہ میٹنگز کے بعد وہ کہتے ہیں کہ پھٹا پہاڑ اور نکلا چوہا, اور وہ بھی مردہ مرا ہوا. بات یہ ہے کہ اس میں ریفارمز نام کی کوئی چیز نہیں ہے. اس میں وہ لوگ جو ریگنگ کے ذریعے جیتتے رہے ہیں, انہوں نے وہ تمام دروازے اور تمام راستے کھلے چھوڑے ہیں تاکہ وہ آنے والے الیکشن میں بھی ریگنگ کر سکیں. لیکن میں آپ کو یہ ایک عرض کر دوں کہ جس طریقے سے آپ ریفارمز کا راستہ بند کریں گے. کر رہے ہیں, ہمیں ذرا اس طرف جانا ہے, ساتھ اور اس بات کو کنٹینیو کرتے ہیں. غیر قانونی قرضے لے کر اربہ قرضے معاف کروائے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آیا ہے کہ ایک حقیقی جمہوریت کے لیے اور ملک کے استحکام کے لیے حقیقی طور پر احتساب ہو جائے. معزز صاحب حضرات, ملک میں ایک سیاسی قبضہ گروپ ہے جو آئین سے صادق اور امین کا شق نکالنا چاہتے ہیں. ہم یہ اور پروپیگنڈا یہ کر رہے ہیں کہ ملک میں کوئی صادق اور امین نہیں ہے. یہ بات 100% غلط ہے. صادق اور امین کا جو شق ہے وہ عام شہری کے لیے نہیں, بلکہ ان لوگوں کے لیے امین ان لوگوں کے لیے ہے جو قومی اسمبلی میں جانا چاہتے ہیں اور جو ملک کا وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں. اور یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ایک فوجی آمر نے اس میں شامل کیا ہے. حقیقت یہ ہے کہ صادق اور امین ہونا ملک کے وزیر اعظم کے لیے یا کسی سرکاری عہدے پر فائز شخص کے لیے یہ آج سے نہیں ہے. یہ تو اسلام کی اصول بھی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام نے عزیز مصر سے مطالبہ کیا کہ مجھے وزیر خزانہ بنایا جائے, تو ساتھ ہی یہی فرمایا تھا کہ میں حفاظت بھی کرنے والا ہوں اور امانت دار بھی ہوں. اور صرف اسلام میں نہیں بلکہ دنیا کے ہر آئین میں حکمران کے لیے صادق اور امین کا شرط لازمی ہے. اور اگر یہ شرط اور یہ شق نکالا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہر ایرے غیرے اور چور لٹیرے کے لیے
اسمبلی میں آنا ممکن بنایا جائے اور کوئی ایسا میکینزم اور کوئی ایسا نظام ہی نہ ہو کہ ان کا راستہ روکا جائے۔ اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ مرکزی حکومت نے یہ جو اعلان کیا ہے کہ ہم اس میں تبدیلی لائیں گے، ہم ان کی مذمت بھی کرتے ہیں اور یہ پاکستان کے نظریے کے خلاف، بین الاقوامی مسلمہ اصولوں کے خلاف ہے، اور یہ 62 ریاست کا ختم کرنا یہ کرپشن کے لیے ایک دروازہ کھولنے کے مترادف ہم سمجھتے ہیں۔ آپ خود جانتے ہیں کہ اگر ایک آدمی ڈاکٹر ہونے کا دعویٰ کرتا ہے تو ان کی بھی کچھ خصوصیات تو ہونی چاہیے۔ اگر ایک آدمی کہتا ہے کہ مجھے پاکستان کی کرکٹ ٹیم میں شامل کیا جائے تو ان کی بھی کچھ تقاضے ہیں، تو کیا قومی اسمبلی کے ممبر بننے کے لیے صرف ایک ہی تقاضا ہوگا کہ وہ پیسے کی بنیاد پر پولنگ سٹیشن، پولنگ عملہ اور لوگوں کی ضمیر خرید کر قومی اسمبلی میں پہنچ جائے اور باقی جو مرضی وہ کرے؟ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان ایک اسلامی ملک بھی ہے، ایک جمہوری ملک بھی ہے اور ایک بہت بڑا ایٹمی طاقت ہے۔ اتنے بڑے ملک کے نمائندے، اتنے بڑے ملک کے وزیر اعظم بننے کے لیے ان کا صادق اور امین ہونا انتہائی لازمی ہے۔ جناب معزز صحافی حضرات، اس لیے ہم چاہیں گے کہ اکراس دی بورڈ احتساب ہو، سیاسی لیڈروں کا بھی اور غیر سیاسی لیڈروں کا بھی۔ 62 نکاسات آئین سے نکالنے کی بجائے ہمارا ڈیمانڈ یہی ہے کہ ان کو ججز پر بھی لاگو کرے، ان کو بیوروکریٹس پر بھی لاگو کرے، ان کو جرنیلوں پر بھی لاگو کرے، اور تجویز یہ ہے کہ پارٹیوں کے درمیان ڈائیلاگ ہونا چاہیے۔ تو ہم چاہیں گے کہ ڈائیلاگ ہو تو کرپٹ سسٹم کے خاتمے کے لیے ڈائیلاگ ہو۔ اب دیکھیے چائنا کے ساتھ ہماری دوستی ہے تو ان سے اچھی چیزیں سیکھنے کی ضرورت ہے۔ وہاں جو بھی سرکاری اور قومی بیت المال میں خیانت کا مرتکب ہو جائے ان کی سزا پھانسی ہے۔ ہم ان کی کمیونسٹ پارٹی کے مرکزی ہیڈ کوارٹر میں گئے تھے اور 3 میں سے 4 ایسے لوگ تھے جن کو انہوں نے پھانسی کی سزا دی تھی، اور ان کا جرم کوئی اور خیانت اور بددیانتی، اور وہ اس کو ایک تخریب کاری سمجھتے ہیں، کرپشن کو ایک تخریب کاری سمجھتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم تو ایک ایسے نبی کے امتی ہے جس کا نام ہی صادق اور امین تھا، ہمیں تو بطریق اولا اس چیز کو اپنانا اور اس پہ عمل کرنا ضروری ہے۔ لہٰذا آئین سے 62 اور 63 کے شق نکالنے کا مطلب کرپشن کے لیے کڑ کے نہیں، ایک بہت بڑا گیٹ کھولنے کے مترادف ہے۔ یہ باعث شرم ہے اور پاکستان کی اکثریت یہی چاہتی ہے کہ ان کا لیڈر امین ہو اور ان کا لیڈر صادق ہو۔ بعض لوگ یہ پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ یہ امین اور صادق ہونا یہ تو کسی کے لیے ممکن نہیں ہے۔ میں عرض کرتا ہوں کہ ہر آدمی ہمارے دین میں پاک ہے، جب تک وہ اپنے آپ کو ناپاک اور کوئی عدالت اس کو ناپاک قرار نہ دے۔ ہر آدمی صادق اور امین ہے جب تک کوئی عدالت ان کو ثابت نہ کر کے دکھائیں کہ آپ نے یہ اور یہ اور یہ گناہ، یہ غلطی، یہ جرم کیا ہے۔ اس لیے انشاءاللہ تعالی جی ناظرین، اس وقت سراج کر رہے تھے 62-63 کے حوالے سے جو ان کی ریزرویشن تھی اس پہ وہ بات کر رہے تھے۔ صادق اور امین کو نکالا نہیں جانا چاہیے بلکہ اس کا اطلاق جو ہے تمام اداروں کے سربراہان پر کیا جانا چاہیے، یعنی کہ ہر جاب کے لیے کوئی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے تو جو عوام کا سربراہ ہوگا کیا اس پر یہ شک نہیں ہونی چاہیے، کیا صرف پیسہ ہی کرائٹیریا ہونا چاہیے۔ بہت ہی خوبصورت بات کی انہوں نے، اینڈ ایٹ دا سیم ٹائم ہم الیکٹورل ریفارمس کی بات کر رہے تھے اور وہ تمام شکیں جن کا کہ ہونا ضروری تھا ان کو اگر شامل نہیں کیا جائے گا تو آنے والے الیکشن میں جیسا کہ افضل خان صاحب نے کہا کہ
रिगिंग का जो आंसर है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा और एक बार फिर हम इलेक्शंस में देखेंगे कि धांधली का शोर उठेगा। अफजल खान साहब आपका बहुत शुक्रिया, अली जदी साहब आपका, शौकत बसर साहब आपका और शाहिद लतीफ़ साहब आप सबका बहुत शुक्रिया। चूँकि प्रोग्राम का वक्त हमारा ख़त्म हो गया और गुफ्तगू में तशनगी रह गई, इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी और मज़ीद इन्हीं मामलात पर गुफ्तगू की जाएगी। मुझे महरीन सबतैन को इजाज़त दीजिएगा, अपनी दुआओं में हमें भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।